बीजेपी एमएलए टी राजा सिंह ने रामनवमी के मौके पर धूलपेट के आकाशपुरी में हनुमान मंदिर से शोभा यात्रा निकाली। रामनवमी के मौके पर हर साल की तरह इस साल भी गोशामहल के एमएलए राजा सिंह की सरपरस्ती में हिंदू तंजीमों ने एक अजीमुशान शोभा यात्रा निकाली। दरियासना एमएलए राजा सिंह ने धूलपेट के आकाशपुरी में हनुमान मंदिर से शोभा यात्रा निकाली, जिसमें सैकड़ों की तादाद में अकीदतमंद शरीक हुए। आपको बता दें कि एमएलए राजा सिंह रानी अवंतीबाई भवानी के मुजस्सिमे के करीब रैली के शुरा से खिताब करेंगे। पुराना पुल चौराहे पर वो दूसरी मर्तबा तकरीर करेंगे और जब शोभा यात्रा जुमेरात बाजार पहुंचेगी तो वो तीसरी मर्तबा रैली के शुरा से खिताब करेंगे। चौथी तकरीर बेगम बाजार छतरी पर की जाएगी और गोल मस्जिद सिद्दी अंबर बाजार में भी राजा सिंह पांचवी मर्तबा रैली के शुरा से मुखातिब होंगे। गोलीगुड़ा गुरुद्वारा पहुंचने पर वो शोभा यात्रा में शरीक होने वाले अकीदतमंदों से खिताब करेंगे और वो उनकी आखिरी तकरीर रहेगी। हनुमान व्यायामशाला पहुंचने पर शोभा यात्रा का इख्तिताम हो जाएगा। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने रामनवमी के मौके पर भद्राचलम में सीतारामा कल्याणम के लिए रेशमी पोशाक पेश की। रामनवमी के मौके पर तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने अपनी अहलिया के हमरा भद्राचलम का दौरा किया और रियासती हुकूमत की जानिब से रेशमी मलबूसात और मोतियों के हार पेश किए। उनके हमरा डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का, गुजरा पोंगिलिटी श्रीनिवास रेड्डी, कोंडा सुरेखा के अलावा एमएलएस और अवामी नुमाइंदे भी मौजूद रहे। हुकूमत की जानिब से रेशमी मलबूसात पेश करने की रिवायत का 9 साल बाद अहिया हुआ है। सीताराम कल्याणम के मौके पर तेलुगु रियासतों से अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तेलंगाना असेंबली के स्पीकर जी प्रसाद कुमार ने नारायणा सेवा संस्थान की जानिब से की जा रही माजूरीन की खिदमत की सताइश की है। नारायणा सेवा संस्थान की जानिब से चंपापेट के मुनरवा गार्डन में एक मुफ्त कैंप मुनक्किद किया गया। तेलंगाना कानून साज असेंबली के स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने इस मौके पर बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और दीप जलाकर कैंप का इफ्तिताह किया। अपने खिताब में उन्होंने नारायणा सेवा संस्थान की जानिब से माजरीन की जो खिदमत की जा रही हैं उन खिदमत को सराहा और संस्थान के जिम्मेदारान की हौसला अफजाई की। उन्होंने कहा कि माजूर अफराद की मदद करना और उन्हें खुद इन्हिसार बनाना एक शानदार खिदमत है। बताया जाता है कि कैंप में तकरीबन 1200 माजूर अफराद के लिए रजिस्ट्रेशन का प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। तमाम मुंतखब अफराद को तकरीबन 2 माह में आला मियार के मॉड्यूलर मसनवी आज़ा फराहम किए जाएंगे। इस कैंप में संस्थान के डायरेक्टर देविंदर चौबीसा, ट्रस्टी प्रभाकर संस्थान, PR भगवन प्रसाद व दीगर ने भी शिरकत की। BRS MLC की कविता ने धूलपेट इलाके में रामनवमी शोभा यात्रा को झंडी दिखाकर रवाना किया। हैदराबाद में रामनवमी के मौके पर मुनक्किद होने वाली शोभा यात्रा जारी है। हजारों अकीदतमंद इस रैली में हिस्सा ले रहे हैं। शहर के मंगलहाट इलाके में सीताराम बाग से शुरू होने वाली शोभा यात्रा धूलपेट पहुंची, जहां पर BRS के MLC के कविता ने झंडी दिखाकर यात्रा को आगे रवाना किया। आपको बता दें कि मंगलहाट इलाके के सीताराम बाग से शुरू होने वाली ये शोभा यात्रा कुल 6.3 किलोमीटर का फासला तय करेगी। जुलूस में हजारों की तादाद में राम भक्त शिरकत कर रहे हैं। पुलिस के आला ओहदेदारों की जानिब से इसकी कड़ी निगरानी की जा रही है और किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। तेलंगाना के गवर्नर जिष्णुदेव वर्मा ने सीताराम बाग में रामनवमी के मौके पर सीताराम कल्याण महा उत्सव में शिरकत की और खुसूसी पूजा की। रामनवमी त्यौहार के मौके पर सीताराम बाग में भाग्यनगर श्री राम नवमी उत्सव समिति के ज़ेर एहतमाम सीताराम कल्याण महा उत्सव मुनक्किद हुआ, जिसमें तेलंगाना के गवर्नर जिष्णुदेव वर्मा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने खुसूसी पूजा का भी एहतमाम किया। बाद अज़ां गवर्नर तेलंगाना ने मुंतज़मीन के साथ रामनवमी के मौके पर निकाली जाने वाली शोभा यात्रा का भी आगाज किया।
ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल की जानिब से आइमा व मौज़नीन के लिए मुफ्त क्लिनिक का क़याम अमल में लाया जा रहा है, जहां आइमा व मौज़नीन के अफराद ख़ानदान का मुफ्त इलाज किया जाएगा। हैदराबाद के गन फाउंड्री में वाक़ मीडिया प्लस में ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल, मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन और भारतीय मुस्लिम लीडर कॉन्फ्रेंस की जानिब से ईद मिलाद तक़रीब का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर आइमा व मौज़नीन के लिए मुफ्त क्लिनिक कायम करने का ऐलान किया गया है, जहाँ आइमा व मौज़नीन के अफराद ख़ानदान को मुफ्त इलाज की सहूलत दस्तियाब रहेगी। तरीसना मुफ्त फैमिली हेल्थ कार्ड्स भी तकसीम किए गए। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन क़ादरी ने हुकूमत तेलंगाना को आइमा व मौज़नीन को दस्ता 12,000 रुपये अज़ाज़िया देने के वादे को याद दिलाया और हुकूमत को मुतनबा किया कि वो अपने वादे की तकमील करें। सदर ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल ने रियासत के तमाम आइमा व मौज़नीन से मुफ्त क्लिनिक से इस्तिफ़ादा हासिल करने की ख्वाहिश की। उन्होंने आइमा व मौज़नीन पर जोर दिया है कि वो वफ़ तरमीम बिल के मुज़िर असरात से अवाम को वाकिफ़ करवाएं। इस प्रोग्राम में मौलाना डॉक्टर मुजाहिद हिलाल आज़मी, डॉक्टर मुख्तार अहमद फरदीन के अलावा दीगर मेहमानान खुसूसी ने भी शिरकत की। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने सिरापाका में बारीक चावल स्कीम से फ़ायदा उठाने वाले श्रीनिवास नामी शख्स के घर पर दोपहर का खाना खाया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने रामनवमी के मौके पर भद्राचलम का दौरा किया। उसके बाद वो भद्रादरी कोत्तागुड़म जिले के बरगमपाडु मंडल के सरापाका पहुंचे, जहां पर उन्होंने हुकूमत की बारीक चावल स्कीम से फ़ायदा उठाने वाले श्रीनिवास नामी शख्स के घर पर दोपहर का खाना खाया। बताया जाता है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने खाना सरबराह करने वाली खातून को साड़ी का तोहफा भी दिया। इस मौके पर उनके हमरा डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का, गुजरात तुम्मला नागेश्वर राव, पुंगलेटी श्रीनिवास रेड्डी और चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी भी मौजूद थी। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की ज़ेर निगरानी और कुतुब शाही मस्जिद बाग़-ए-आमा के इमाम व खतीब डॉक्टर एहसन अल हमूमी की ज़ेर सदारत आज़मीन हज के लिए फ़िज़िकल फ़िटनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया। हज 2025 के आज़मीन की चुस्ती फुर्ती और मनासिक हज की अदायगी में आसानी को यकीनी बनाने के लिए इतवार की सुबह बाग़-ए-आमा नामपल्ली में एक फ़िज़िकल फ़िटनेस प्रोग्राम मुनक़्क़िद हुआ। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सज्जाद अली और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इरफान शरीफ की ज़ेर निगरानी और मस्जिद कुतुब शाही बाग़-ए-आमा के इमाम व खतीब डॉक्टर एहसन अल हमूमी की सदारत में मुनक़्क़िद हुए इस प्रोग्राम में आज़मीन को 3 से 4 किलोमीटर पैदल चलने की तरग़ीब दी गई। इस मौके पर इरफान शरीफ ने हज से मुताल्लिक़ अहम मालूमात भी फराहम की। हुज्जाज इकराम की कसीर तादाद ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। तेलंगाना हाई कोर्ट ने एलपीजी कस्टमर ट्रांसफ़र पॉलिसी पर 3 हफ्ते तक अबूरी रोक लगा दी है। तेलंगाना हाई कोर्ट के जस्टिस एनवी श्रवण कुमार ने 21 फरवरी 2025 को कंज्यूमर ट्रांसफ़र से मुताल्लिक़ पॉलिसी ऑपरेशन एरिया के ऑपरेशन और नफाज पर अबूरी रोक लगा दी है। आपको बता दें कि इस पॉलिसी का ऐलान पब्लिक सेक्टर ऑयल मार्केटिंग कंपनियों इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने किया है। हुक्म इम्तना हुक्म की तारीख से 3 हफ्तों के लिए नाफिजुल अमल होगा और इसका इतलाक सिर्फ इस मामले में शामिल दरख्वास्त गुजारों पर भी होगा। ये अबूरी राहत मिसेस श्रीनिवास इंटरप्राइजेस, एचपी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स और 34 दीगर एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर्स की जानिब से दायर एक रिट पिटीशन के जवाब में दी गई है। दरख्वास्त गुजारों ने मुतालबा किया था कि ऑयल कंपनियों को नई पॉलिसी फ्रेमवर्क के तहत अपने मौजूदा सार्फिन को दूसरे डिस्ट्रीब्यूटर्स को मुंतकिल करने से रोका जाए। समाअत के दौरान दरख्वास्त गुजारों ने बताया कि वो देरीना और मजाज एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जिन्होंने सार्फिन को मौसर खिदमात फराहम करने के लिए बुनियादी ढांचे, अफरादी क़ुव्वत और तहसील के तरीक़ेकार में खातिर-ख़्वाह सरमायाकारी की है। अदालत को ये भी बताया गया कि 4 जनवरी 2018 को जारी की गई इस तरह की पॉलिसी को इससे पहले बॉम्बे हाई कोर्ट ने 2019 में मनमानी होने की वजह से मनसूख कर दिया था। अपने हुक्म में अदालत ने तबसरा किया है कि ऐसा लगता है कि ये पॉलिसी मौजूदा डिस्ट्रीब्यूटर्स को गैर मुनासिब
طور پر متاثر کرتی ہے اور بادی النظر میں ان کے حق میں یہ کیس ہے۔ عدالت نے یہ بھی نوٹ کیا کہ انڈومنٹس کمشنر پہلے ہی 2021 میں ہیڈا کی نمائندگی کو مسترد کرنے کا حکم جاری کر چکے ہیں۔ ریاست گجرات کی صورت میں وفد ترمیم بل کے خلاف پرامن طریقے سے احتجاج کرنے والی مسلم خواتین کے ساتھ پولیس نے بدتمیزی کی اور پھر انہیں حراست میں لے لیا۔ متنازع وفد ترمیم بل کے خلاف ریاست گجرات کی صورت میں مسلم خواتین کی جانب سے پرامن طریقے سے احتجاج کیا جا رہا تھا کہ پولیس نے ان احتجاجی خواتین کے ساتھ نہ صرف بدتمیزی کی بلکہ انہیں حراست میں بھی لے لیا۔ ستم ظریفی تو یہ ہے کہ کل تک بی جے پی حکومت پارلیمنٹ میں مسلم خواتین کی فلاح و بہبود کے بارے میں تقریریں کر رہی تھی اور آج ان کے احتجاج کو بھی برداشت نہیں کیا جا سکا۔ پرامن احتجاج کے باوجود خواتین کو حراست میں لیا گیا۔ ایودھیا کی رام مندر کی طرح نظر آنے والی کار حیدرآباد کی سڑکوں پر چلائی جا رہی ہے۔ حیدرآباد کے کار ڈیزائنر سدھاکر یادو نے یہ کار تیار کی ہے جو سدھاکر کار میوزیم کے مالک ہیں۔ یہ عجیب و غریب گاڑیوں کا ایک منفرد میوزیم ہے جہاں روزمرہ اشیاء کی شکل سے مشابہ گاڑیاں نمائش کے لیے رکھی گئی ہیں۔ حیدرآباد کے بہادر پورہ میں واقع سدھاکار میں میوزیم دنیا کا واحد ایسا عجیب و غریب نظر آنے والا کار میوزیم ہے۔ ریاستی وزیر سریدر بابو نے کہا ہے کہ انہیں لیڈرشپ ڈے 2025 کے موقع پر گلینڈیل اکیڈمی کے باصلاحیت طلباء سے خطاب کرنے کا اعزاز حاصل ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ان کا یہ پختہ یقین ہے کہ قیادت کی صلاحیتوں کو کم عمری سے ہی پروان چڑھانا چاہیے تاکہ سماجی شعور اور ذمہ داری رکھنے والے قائدین کی بنیاد رکھی جا سکے۔ اسکول والدین اور اساتذہ کردار اور شخصیت کی تعمیر میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ ہمیں یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ زندگی کا مقصد صرف تعلیمی نمبروں تک محدود نہیں ہے۔ بچوں کو اپنی دلچسپیوں اور صلاحیتوں کو دریافت کرنے کی ترغیب دینے کی ضرورت ہے۔ بی جے پی کے ملون رکن اسمبلی راجا سنگھ نے کہا ہے کہ جہاں کہیں بھی کانگریس کی حکومت ہے وہاں ہندو تہواروں پر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں اور ہندوؤں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، چاہے وہ کرناٹک ہو یا تلنگانہ۔ مغربی بنگال میں ممتا بنرجی رام نومی شوبھا یاترا پر پابندی عائد کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ یہاں بھی مقامی پولیس حکام کی طرف سے نوٹس دی گئی ہے کہ ڈی جے نہ چلائیں، کیمروں یا ڈرونز کا استعمال نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر سے وہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس سال کی شوبھا یاترا شاندار ہوگی۔ تلنگانہ RTC کے ہیڈ کوارٹرز میں نئی صفائی کی مشین کا آغاز کیا گیا ہے۔ اس مشین کے ذریعے بسوں کی آسانی کے ساتھ اور کم وقت میں صفائی کا کام انجام دیا جا رہا ہے۔ شاہ حتیم تالاب کی صفائی کی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کاروان حلقے میں آبی ذخائر کی صفائی کے لیے 89 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ مجلس کی مؤثر نمائندگی کے نتیجے میں GHMC کاروان حلقے میں اہم آبی ذخائر جن میں شاہ حتیم تالاب، کٹورا ہاؤس، لنگر ہاؤس، ہدا تالاب، موسیٰ ندی اور بلکاپور نالہ شامل ہیں کی صفائی اور دیکھ بھال کے لیے 89 لاکھ روپے کی منظوری دی ہے۔ شاہ حتیم تالاب پر مشین تعینات کر دی گئی ہے جو پانی میں تیرنے والے گھاس اور کائی کے علاوہ کوڑے کو اکٹھا کرنے میں اہم رول ادا کرے گی۔ میلاردوپلی پولیس اسٹیشن کے حدود میں خودکشی کا واقعہ پیش آیا۔ کنگز کالونی شاستری پورم میں عبدالوحید عرف ربانی نے خودکشی کر لی۔ بیوی اور رشتہ داروں کے مطابق شراب نوشی کی عادت خودکشی کی وجہ ہے۔ میلاردوپلی پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ عثمانیہ منتقل کر دیا گیا۔ کو لیونگ PG ہاسٹلز اور OU رومز کے خلاف گچی بولی TNGO کالونی کے رہنے والوں نے دھرنا دیا۔ PG ہاسٹل کے سامنے کالونی کے رہنے والوں نے شدید احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ PG ہاسٹلز، OU رومز اور شیئرنگ رومز کی وجہ سے انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پرامن ماحول متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ انہوں نے فوری طور پر انہیں بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسکولز میں تیلگو زبان کے نفاذ کے خلاف بڑے پیمانے پر دھرنا چوک پر احتجاج کیا گیا۔
مختلف تعلیمی اداروں سے تعلق رکھنے والے طلباء کا کہنا ہے کہ وہ دوسری زبان کے طور پر ہندی پڑھ رہے ہیں. وہ یہ نہیں چاہتے کہ 5ویں جماعت سے تیلگو کو دوسری زبان کے طور پر نافذ کیا جائے، بلکہ ان کا مطالبہ ہے کہ تیلگو پہلی جماعت سے ہی شروع کی جائے. ریاستی وزیر سریدر بابو نے کہا ہے کہ امریکہ کی تجارتی پالیسیوں نے غیر متوقع طور پر ہندوستان کو فائدہ پہنچایا ہے. مختلف ممالک سے آنے والی اشیاء پر ٹیکس عائد کیے جانے کے بعد عالمی صنعت کار اب سرمایہ کاری کے مواقع کے لیے ہندوستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. سریدر بابو نے کہا کہ ہندوستان لاطینی امریکہ و کیریبین ممالک کی بزنس کانکلیو میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کرنا ان کے لیے اعزاز کی بات ہے، جہاں انہوں نے تلنگانہ کی ان کوششوں کو اجاگر کیا جو اس رجحان سے فائدہ اٹھانے اور مزید سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں. کریم نگر ضلع کے LMD پروجیکٹ میں گرنے سے 17 سالہ لڑکے کی موت ہو گئی. یہ لڑکا کتے کے ساتھ کھیل رہا تھا. کتا چونکہ بیلٹ کے ذریعے بندھا ہوا تھا اور بیلٹ اس کے ہاتھ میں پھنس گئی، جس کی وجہ سے سائی نامی یہ لڑکا پانی میں غرق ہو گیا. وقف ترمیمی بل کے خلاف نظام آباد میں بڑے پیمانے پر احتجاج کیا گیا. اس احتجاج میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جنہوں نے مرکزی حکومت کے اس اقدام کو مسلمانوں کے خلاف قرار دیا. احتجاجیوں نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس بل سے فوری طور پر دستبرداری اختیار کی جائے. SIO کی جانب سے یہ احتجاج کیا گیا تھا. وقف ترمیمی بل کی تائید پر JDU کو بہار میں مسلمانوں کی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مسلمانوں نے وقف ترمیمی بل کی تائید پر ریاست کی حکمراں جماعت پر شدید برہمی کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم مودی نے رام نومی کے موقع پر تمل ناڈو میں دوپہر 12 بجے ہندوستان کے پہلے ورٹیکل لفٹ سی برج کا افتتاح کیا. یہ نیا برج اس 110 سالہ پرانے ڈھانچے کی جگہ لے گا جو کبھی پامین جزیرے کے شہر رامیشورم کو ہندوستان سے جوڑتا تھا. یہ برج جو 24 فروری 1914 کو کھولا گیا تھا، اپنے وقت کا ایک انجینئرنگ کا شاہکار مانا جاتا تھا. سطح سمندر سے 12.5 میٹر اونچا یہ برج 145 ستونوں پر مشتمل تھا جو بحری جہازوں کو گزرنے کے لیے کھلتا تھا. نیا 2.07 کلومیٹر طویل پمبین برج 550 کروڑ روپے کی لاگت سے تعمیر کیا گیا ہے، جو جہازوں کے آمد و رفت کے لیے اوپر اٹھایا جا سکتا ہے. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر. ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل. واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور.